बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। नून लीग के रहनुमा अब रोना शुरू हो चुके हैं और वो ये कह रहे हैं कि वजारत उज़्मा का मनसब नून लीग के लिए एक जाल था। इत्तेहादियों ने इसरार करके कांटों की सेज पर बिठाया। जरदारी समेत सबको अंदाजा था कि मुख्तसर दौरानिये के इक़्तिदार में अवामी उमंगों पर उतरना मुमकिन नहीं होगा, जिसकी भारी सियासी कीमत चुकानी पड़ेगी। यही वजह है कि जरदारी ने नून लीग को धक्का मारकर आगे सियासत की कुर्सी पर बैठाया और इसका नतीजा अब नून लीग को भुगतना पड़ रहा है। अब नून लीग नुकसान कम करने के लिए इंतखाबात आगे बढ़ाना चाहती है, तो पीपल्स पार्टी रुकावट बन गई है, क्योंकि पीपल्स पार्टी को मुक्तदर हलकों की जानिब से एक कुव्वत बख्शी जा रही है। बलोचिस्तान के अंदर बाप पार्टी हो, एमकेएम का इत्तेहाद हो, या जनूबी पंजाब का मुनहरिफ पीटीआई का धड़ा हो, सबके सब धड़ाधड़ पीपी के अंदर शमूलियत इख्तियार करने की कोशिश कर रहे हैं। इस वक्त हकायक क्या है, इस इल्जाम की हकीकत क्या है, इस पर हम आज की वीडियो में बात करेंगे। नाज़रीन कराम, कामयाब तहरीक अदम एतमाद के जरिए इमरान खान को घर भेजने के बाद फौरी इलेक्शन की बजाय हुकूमत चलाने का फैसला अगरचे अपोजिशन इत्तेहाद ने मिलकर किया था, ताहम इस फैसले की सबसे भारी सियासी कीमत बिलाशुबा नून लीग को अदा करनी पड़ रही है, क्योंकि ना चाहते हुए भी उसे वजारत उज़्मा का भारी पत्थर चूमना पड़ा। इत्तेहादियों की जानिब से इक़्तिदार में रहने के फैसले के पीछे दरअसल मुबैना 10 साला मंसूबे का खौफ भी था, जिसकी बाज गश्त मीडिया में होती रही है। इस मुबैना मंसूबे से मंसूब थ्योरी ये थी कि जनरल बाजवा की रिटायरमेंट के बाद अगले आर्मी चीफ जनरल फैज हमीद होंगे। यूं उनकी जेर निगरानी आइंदा इंतखाबात भी जीत कर तहरीक इंसाफ मजीद 5 बरस के लिए इक़्तिदार में आ जाएगी। इस मुबैना 10 साला मंसूबे में कितनी हकीकत थी और कितना फसाना, इस बारे में यकीन से कुछ नहीं कहा जा सकता, लेकिन यह दुरुस्त है कि नून लीग समेत उस वक्त की अपोजिशन को यह खतरा और खौफ लाहक था। इसका ऑफ द रिकॉर्ड इजहार अपोजिशन के एक से जायद रहनुमाओं ने उस नुमाइंदे से भी किया था। बाद में यही खौफ फौरी इलेक्शन की बजाय हुकूमत संभालने के फैसले का सबब बना। इसके पीछे दीगर अवामल और मजबूरियां भी थी, ताहम यह सबसे बड़ी वजह थी। इमरान खान की जानिब से सदारती निज़ाम के लाने और जनरल फैज हमीद को अगला आर्मी चीफ मुकर्रर करने के हवाले से 12 दफा तरदीद आ चुकी है। इमरान खान कसम उठाकर और ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़कर इस बात का इयादा कर चुके हैं कि उनके जहन में भी ऐसा कोई प्लान नहीं था कि वो जनरल फैज हमीद को अगला आर्मी चीफ मुकर्रर करेंगे। खैर, जैसा कि जिक्र हो चुका है कि इक़्तिदार में रहने का फैसला पीडीएम का मुश्तरका था, इत्तेहादियों का मुश्तरका था, ताहम अपने इत्तेहादियों के इसरार पर वजारत उज़्मा कबूल करके नून लीग जाल में फंस गई। ऐसा नहीं कि उसे इल्म नहीं था कि मौजूदा हालात में वजारत उज़्मा का कलमदान कांटों भरी सेज के सिवा कुछ भी नहीं है। उसे इदराक था कि महज 1.25 बरस के इक़्तिदार में अवामी उमंगों पर उतरना आसान नहीं है, लिहाजा क़यादत संभालने वाली पार्टी को बदतरीन सियासी खसारे का सामना करना पड़ सकता है। यही वजह है कि इब्तदा में नून लीग की कोशिश थी कि वो वजारत उज़्मा का मनसब ना ले। यही वजह है कि शुरू में जब इस पर गुफ्तगू हुई अदम एतमाद के बाद, तो ख्वाजा आसिफ ने कहा था कि तहरीक अदम एतमाद कामयाब हो जाने पर पीपल्स पार्टी अपना वजीर आजम लाना चाहे तो उनकी पार्टी को कोई एतराज नहीं होगा। दरअसल इस फराख दिली के पीछे जज्बा खैर सगाली नहीं था, बल्कि सियासी कीमत चुकाने का खौफ था। ख्वाजा आसिफ का ये इंटरव्यू 3 दिसंबर 2021 को शाया हुआ और ये मौजूद है। ये उन दिनों की बात है जब अभी इमरान खान के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद का ऑप्शन इस्तेमाल करने पर अपोजिशन पार्टियों के माबैन इत्तेफाक राय नहीं हुआ था, ताहम मुशावरत चल रही थी। तब मौलाना फजलुर रहमान और नवाज शरीफ इन हाउस तब्दीली की बजाय इज्तिमाई इस्तीफों और लॉन्ग मार्च के जरिए इमरान खान को घर भेजने में ज्यादा दिलचस्पी रखते थे। ताहम पीपल्स पार्टी बल्कि आसिफ अली जरदारी का इसरार था कि इमरान खान को तहरीक अदम एतमाद के आईनी तरीके से माजूल किया जाए।
دلچسپ بات یہ ہے کہ شہباز شریف اور خواجہ آصف سمیت نون لیگ کے دیگر اہم رہنما بھی آصف علی زرداری کی اس تجویز سے اتفاق کرتے تھے اور ان کا خیال تھا کہ عمران خان کے خلاف تحریک عدم اعتماد کامیاب بنانے کے لیے موزوں ترین وقت آ چکا ہے۔ اس کا اظہار آف دی ریکارڈ ایک نون لیگی رہنما نے تحریک عدم اعتماد سے پہلے بھی کیا، کیونکہ ایک ماہ قبل نومبر 2021 میں ڈی جی آئی ایس آئی جنرل فیض حمید کا تبادلہ کر کے انہیں کور کمانڈر پشاور مقرر کیا جا چکا تھا، لیکن مشکل یہ تھی کہ نواز شریف تحریک عدم اعتماد پر راضی نہیں تھے، اور پھر یہ کہ اس پر مولانا فضل الرحمان بھی ان کے ہم نوا تھے۔ آخر کار فروری 2022 کے اواخر میں نواز شریف عمران خان کے خلاف تحریک عدم اعتماد لانے پر آمادہ ہو گئے، کیونکہ اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے جنرل باجوہ کی جانب سے انہیں گرین سگنل دے دیا گیا۔ ووٹوں کی جو بھرتی تھی اس کے لیے ان کو جو دھڑا تھا، لوٹا جو ہونے والے رہنما تھے پی ٹی آئی کے، ان کو پیسے دے کر اور ان کو ڈرا دھمکا کر ایک بڑے دھڑے کو پی ڈی ایم کے ساتھ شامل کیا گیا تھا۔ پی ڈی ایم ذرائع کے مطابق یہ ٹاسک آصف علی زرداری نے مولانا فضل الرحمان کے ذریعے پورا کیا۔ زرداری نے پہلے اس پر مولانا فضل الرحمان کو منایا اور پھر انہیں نواز شریف کو قائل کرنے کا کہا۔ یوں اپوزیشن اتحاد نے اتفاق رائے سے اپریل کے دوسرے ہفتے میں تحریک عدم اعتماد کے ذریعے عمران خان کو اقتدار سے بے دخل کر دیا۔ ناظرین کرام، پاکستان کی سیاسی تاریخ میں یہ پہلا موقع تھا کہ مرکزی دھارے کی بڑی پارٹیاں وزارت عظمیٰ کی کرسی پر بیٹھنے سے کترا رہی تھیں، کیونکہ انہیں معلوم تھا کہ مختصر اقتدار میں کارکردگی دکھانے کے امکانات معدوم ہیں، اور جو بھی پارٹی یہ بوجھ اٹھائے گی اسے اس کی قیمت آئندہ عام انتخابات میں چکانی پڑے گی۔ پیپلز پارٹی نے یہ لچھے دار دلیل دے کر کہ اپوزیشن کی بڑی پارٹی ہونے کے ناطے وزارت عظمیٰ کی کرسی نون لیگ کا حق ہے، کسی نہ کسی طرح شہباز شریف کو اس پہ بٹھا دیا۔ اس مرحلے کے بعد اپوزیشن میں یہ بحث چلی کہ اسمبلیوں کی مدت پوری کی جائے یا نہیں۔ نواز شریف کا اصرار تھا کہ 2-3 ماہ میں چند اہم اصلاحات کرا کے نئے الیکشن کا اعلان کر دیا جائے۔ انہوں نے بھانپ لیا تھا کہ مطلوبہ کارکردگی نہ دکھائے جانے پر سب سے زیادہ سیاسی نقصان نون لیگ کو ہوگا، کیونکہ حکومت کی کمان ان کے پاس ہے، لہٰذا وہ اقتدار کو طول دینے کی بجائے نئے الیکشن کے اعلان پر زور دے رہے تھے۔ اس بار بھی مولانا فضل الرحمان ان کے ہم نوا تھے۔ جے یو آئی کے ایک رہنما کے بقول پی ڈی ایم کے قیام سے پہلے ان کی جماعت نے انفرادی طور پر ملک بھر میں عمران خان کے خلاف پے در پے جو جلسے اور پھر آزادی مارچ کیا تھا، اس کے نتیجے میں بالخصوص صوبہ خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں جے یو آئی کی مقبولیت میں اضافہ ہوا تھا، اور وہ اپنی اس مقبولیت کو برقرار رکھنا چاہتی تھی تاکہ عام انتخابات میں اسے کیش کرا سکے۔ تاہم اس کا انحصار اتحادی حکومت کی کامیابی پر تھا۔ ناکامی کے اثرات نون لیگ کے بعد سب سے زیادہ اسی پر آنے تھے۔ اس کے برعکس پیپلز پارٹی کو بظاہر اتنا فرق نہیں پڑنا تھا کہ کم از کم سندھ اب بھی اس کا محفوظ قلعہ ہے۔ جے یو آئی کے رہنما کے بقول اس سوچ کو لے کر مولانا فضل الرحمان بھی اسمبلیاں تحلیل کر کے نئے الیکشن میں جانے سے متعلق نواز شریف کی تجویز کی تائید کر رہے تھے۔ تاہم قبل از وقت انتخابات میں جانے کا فیصلہ پیپلز پارٹی کے لیے گھاٹے کا سودا تھا کہ نون لیگ اور جے یو آئی کے برعکس وہ ایک صوبے کی حکمران ہے۔ قصہ مختصر، آصف علی زرداری کا جادو آخر کار چل گیا اور اقتدار کو طول دینے کا فیصلہ ہو گیا، اور اس فیصلے کو اپوزیشن پارٹیوں کی اکثریتی رائے تسلیم کر لیا۔ یہ سوچ بھی غالب تھی کہ اقتدار میں رہ کر مبینہ 10 سالہ منصوبے کو ناکام کیا جا سکتا ہے۔ یوں مخلوط حکومت کو برقرار رکھا گیا، اور پھر وہی ہوا جس کا خطرہ محسوس کیا جا رہا تھا۔ آج لگ بھگ 9 ماہ گزرنے کے باوجود یہ حکومت عوام کی امیدوں پر اترنے میں ناکام رہی ہے، اور اس کا سب سے زیادہ سیاسی نقصان نون لیگ کو ہوا ہے۔ سب کی انگلیاں اس طرف اٹھ رہی ہیں، اور اس کے دھچکے بھی جے یو آئی کو شدید محسوس ہو رہے ہیں۔ مہنگائی کسی صورت کم نہیں ہو رہی، کامیابی کہیں سے نظر نہیں آ رہی۔ نون لیگ حیران پریشان ہے کہ جائے تو کہاں جائے۔ نون لیگ جو کل تک فوری الیکشن میں جانے کی خواہش مند تھی، اب انتخابات کو آگے بڑھانے کا سوچ رہی ہے۔ جے یو آئی بھی کسی حد تک اس کی سوچ کے ساتھ ہے۔ دونوں کا خیال ہے کہ مزید 1 برس الیکشن آگے بڑھانے کے نتیجے میں شاید مخلوط حکومت عوام کو ریلیف دینے میں کامیاب ہو جائے اور یوں سرخرو ہو کر انتخابی عمل میدان میں اترا جائے۔ لیکن پیپلز پارٹی نے یہ اعلان کیا کر کے
इस मुजवजा प्लान को भी खतरे में डाल दिया है कि मौजूदा असम्बलियों की मुद्दत बढ़ाने के अमल की वो खुलकर मुखालफत करेगी। तो यूं पीपल्स पार्टी ने डबल गेम करते हुए नून लीग को खुडे लाइन लगा दिया है और नून लीग सियासी तौर पर सबसे ज्यादा नुकसान में रही है।